अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चौधरी कलीमुल्ला एक नए ट्यूटोरियल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में यूज़र मैनेजर के बारे में बताया, वो था हॉटस्पॉट के बारे में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप ट्रिपल पीओई के यूज़र मैनेजर कैसे बना सकते हैं, और ये बेसिकली है क्या चीज़, क्या ये अलग से बनता है या उसका क्या तरीका कार है, वो आप इस वीडियो में जानेंगे। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन की जानिब। दोस्तों, इस वक्त हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो मैंने पिछली दफ़ा आपको पिछली वीडियो में मैं आपको पहले बता भी चुका हूँ कि हमने हॉटस्पॉट बनाई थी। तो अभी जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो पीपीओ के बारे में है। तो दोस्तों, ये आप देख रहे होंगे कि मेरा इस वक्त यहाँ मैक्रोटेक लिखा हुआ था, लेकिन लोगो चेंज हो चुका है। तो दोस्तों, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में इसका भी जिक्र करेंगे कि आप कैसे अपना जो है ना मैक्रोटेक की जगह अपना लोगो लगा सकते हैं। तो इंशाल्लाह ये भी नेक्स्ट वीडियो में मेंशन करेंगे। अभी जो हमने सीखना है कि हम पीपीओ ट्रिपल पीओई को कैसे ऑन करें। तो दोस्तों, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए करना आपको ये होता है, बहुत ही सिंपल है, इंतहाई सिंपल है। यहाँ पे आपने आना होता है, ठीक है। सबसे पहले आपने ट्रिपल पीओ खोलना है, फिर उसके बाद आपने यहाँ सीक्रेट्स में आना है। यहाँ आपने ट्रिपल पीओ ऑथराइजेशन एंड अकॉर्डिंग में खोलनी है। तो दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे एक टिक लगी हुई है। मैंने पहले आपकी नहीं लगी हुई होगी, ठीक है। मैंने अभी हटा दी है, तो मैं आपको दोबारा करके दिखाता हूँ। ये देख, मैं इसे बंद कर देता हूँ, दोबारा खोल के आप दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये टिक नहीं होगी, यूज रेडियस। तो आपने इसमें सिंपल करना है, जो मुश्किल सेटिंग थी वो आप कर चुके हैं, ठीक है। तो सिंपल सा काम आपने करना है, जस्ट एक ये लगानी है, ठीक है। उसके बाद आपने इसे अप्लाई ओके कर देना है। फिर आपने जाना है यहाँ रेडियस में, यहाँ आपने हॉटस्पॉट खोलनी है, ठीक है दोस्तों। यहाँ ये देखिए, ये मैं क्योंकि पहले चला रहा हूँ तो मैं एक दफ़े से बंद कर देता हूँ, फिर खोल के आपको दिखाता हूँ कि आपने करना क्या है, ठीक है। आप वहाँ कर चुके हैं मेंशन ट्रिपल पीओई में। अभी आपने आना है, रेडियस खोलनी है। रेडियस में आपने पिछली दफ़ा आपने देखा था, यहाँ पे सिर्फ हमने हॉटस्पॉट किया था। अभी हम, ठीक है, ट्रिपल पी पे क्लिक किया है, अप्लाई करेंगे और ओके कर दें। तो दोस्तों, इस वक्त जो हमारी जो सेटिंग है वो मुकम्मल हो चुकी है। तो अब मैं आपको यूज़र भी चला के दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी मैं अपने राउटर के साथ कनेक्टेड हूँ। तो मैं आपको केबल लगा के चेक करा देता हूँ कि एक ही यूज़र कैसे चल सकता है ट्रिपल पीओई पे और हॉटस्पॉट पे। एक ही यूज़र होगा जो इधर भी चलेगा और दूसरी पीपीओ पे भी चलेगा। जैसे कि आपको वेन बॉक्स में अलहदा बनाना, वैसा नहीं करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं अपनी वाईफाई बंद करने लगा हूँ, मैंने ट्रैक लाइन के साथ लगा लिया इसको। ये एक दफ़ा हमारा सिस्टम बंद हो चुका है। अभी मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। यहाँ हमारा जो है ना, ये देखिए, मैं लिख भी देता हूँ, यहाँ ऊपर भी ओ लिखना है। मेरा हमारा यूज़र यही है फिलहाल अभी इसमें, और ये ठीक है। मैं इसको सेव चेंज को हटा के दोबारा सेव कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, हमारा यूज़र ट्रिपल पीओई पे कनेक्ट हो चुका है। अभी हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। ये देखिए, ये ऊपर भी ओ है, नीचे भी ओ है, ठीक है। मैं ये देखिए, हमारा नेट चल चुका है। मैं आपको नेट भी साथ चेक करवा देता हूँ, ठीक हो गया। अभी हम इसको यहाँ से बंद करते हैं। हाँ, एक चीज और भी मैं आपको दिखा दूं, आपको कोई डाउट न रह जाए कि कलीम भाई आप सही से क्लियर नहीं कर रहे हमारा। अभी देखिए, हम यहाँ एक्टिव यूजर में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये देखिए, इस चीज को आप नोट कर लीजिए। यहाँ ये जो नीली, यहाँ ये देखिए ओ ही चल रहा है, यहाँ साथ ये देखिए बाकी एल लिखा हुआ है, ठीक है। क्योंकि ये राउटर में से चल रहा है। ये रेडियस, असल में वो यूजर मैनेजर होता है आपका रेडियस ही है। ये देखिए ना, साथ आ चुका है आर रेडियस। तो ये हमारा वहां से चल रहा है। ये आपको फर्क मालूम होगा कि आपका रेडियस का कौन सा यूजर है, यूजर मैनेजर का कौन सा यूजर है, और आपके राउटर में से कौन सा चल रहा है, ठीक है। अभी ये देखिएगा, यहाँ से ये डिस्कनेक्ट हम करेंगे, ये यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। हमने डिस्कनेक्ट कर दिया। ये देखिए, अभी हम इसको
یہاں سے کنیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اوہو، میرے خیال میں اس میں ہماری آئی پیز نہیں لگی ہوئی، تو ہٹا دیتے ہیں۔ جی ہاں، آئی پیز لگی ہوئی ہیں، تبھی ہمارا جو ہے نا وہ، یہ دیکھیے، دن کو میں ایک ڈیوائس ٹھیک کر رہا تھا، اس کی کنفیگریشن کر رہا تھا، تو اس کے لیے میں نے آئی پی لگائی تھی۔ اس میں ایسا کوئی نہیں، یہ دیکھیے ابھی ہمارا پیج آ جائے گا، یہ پیج آ چکا ہے۔ سوری دوستو، یہاں پہ ہم اوپر بھی او لکھیں گے، ٹھیک ہے، نیچے بھی او ہی لکھیں گے، ٹھیک ہے، اوکے کریں گے۔ یہ دیکھیے او والا ویلکم ہو، ابھی دیکھیے گا ہمارا یوزر جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہے ٹرپل پی او ای میں۔ ابھی ہمارا جو یوزر ہوگا وہ یہ دیکھیے، نظر آیا آپ کو؟ آپ ایک ہی یوزر ہاٹ اسپاٹ پہ بھی چلا سکتے ہیں، پی پی او پہ بھی۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا یوزر ہے وہ کہے کہ یار میں گھر میں جاؤں تو میرا راؤٹر میں ٹرپل پی او ہی چلے، اور جب میں گھر سے راؤٹر بند کروں تو میرا اوپن پیج پہ چلے، تو یہی اس کا حل ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ تو آپ کو کانسیپٹ جو ہے وہ بالکل کلیئر ہو گیا۔ اب میں یہاں دکھا بھی دیتا ہوں کہ یہاں آپ کو کیسے پتا چلتا ہے۔ یہ دیکھیے یہاں پہ یہ تو آپ یہ دیکھیے یہاں پہ ایک یوزر، یہ یوزر ایکٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یہاں سے اس کا سیشن چیک کر سکتے ہیں، یہ کب کتنے ٹائم ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ کتنے ٹائم یہ پہلے لاگ ان ہوا تھا، کیا کیا اس کی تفصیل ہے، یہ سارا کچھ یہاں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ اس میں جو آپ کے کوئی چیز ہے وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا۔ ابھی میں آپ کو کچھ چیز، ہاں پچھلی دفعہ میں نے آپ کو لمیٹیشن کے بارے میں بتایا تھا، میں چاہتا ہوں کہ اس کے لیے الگ سے ویڈیو بناؤں، اس ویڈیو میں ایڈ نہ کروں، کیونکہ آپ کا جو کنسیپٹ ہے، جو وہ چیز ہے وہ ویسے ہی کلیئر رہے کہ لمیٹیشن کے بارے میں، کہ آپ اس میں پروفائل میں جو لمیٹیشن کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس پہ بھی کروں گا ایک دو۔ اور یہ جو لوگو میں نے بنایا، یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کلیم.نیٹ، میں اس کو لاگ آؤٹ کرتا ہوں تو یہاں بھی یہی آ رہا ہے، یہ دیکھیے کلیم.نیٹ وائی فائی نیٹ ورک فار ٹیسٹ انٹرنیٹ، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ میری جو نیکسٹ ویڈیو آئے گی تو انشاءاللہ ان میں یہ میں ساری چیزیں ڈیفائن کروں گا۔ اور یہاں پہ میں ایک معذرت کرنا چاہتا ہوں کہ میری ایک ویڈیو ہے تو اس کی وجہ سے یہ والی ویڈیو ہے، کچھ دوستوں کی دل آزاری ہوئی ہے، کیونکہ یہ ویڈیو میں نے بنائی مکمل تھی، پتنی اس کے ساتھ کیا بنا ہے، میری طرف سے کچھ ہوا ہے یا یوٹیوب والوں سے کچھ ہوا ہے، مجھے نہیں پتا۔ یہ ویڈیو جب تقریباً 8-9 منٹ پہ جب چلتی ہے، 7 منٹ کے بعد اس کا جو آواز تو آتی ہے لیکن اس کا جو ڈسپلے ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، بس ایک وائٹ سا پیج آنے لگ جاتا ہے۔ تو اس کے لیے میں اپنے ایک دوست نے آج مجھے کامنٹ کیا ہے، تو میں آپ کو نام لے کے آپ کو اس ویڈیو میں اصل میں مینشن اس لیے کر رہا ہوں، یہ ان سے میں نے سوری کی ہے۔ انہوں نے لکھا ایک میں لکھا تھا کامنٹس میں کہ بھائی چلو انسان ہوں بھائی، مجھ سے غلطی ہو جاتی ہے، تو میں نے سوری کیا۔ بہرحال انہیں میں نے سوری کر دیا ہے کامنٹس میں، ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کے لیے میں انشاءاللہ آپ کے لیے یہ نئی ویڈیو میں بنا دوں گا، تو آپ پریشان نہ ہوں، آپ مجھے کال کر سکتے ہیں، میں آپ کو کال پہ بھی گائیڈ کر سکتا ہوں۔ تو اس کے لیے میں دلی طور پہ آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک لیے چودھری کلیم اللہ کو اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے وہی کہوں گا، ویڈیو اچھی لگے لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے، گھنٹی کے بٹن پر ضرور کلک کیجیے۔ اللہ حافظ۔